बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे आप? आई होप यू वेरी वेल। आज हम बात करेंगे एक ऐसी कौम के बारे में जो सबसे ताकतवर हुआ करती थी। उस कौम के ऊपर अल्लाह ताला का एक ऐसा अजाब नाजिल हुआ था जिसे सुनकर और देखकर इंसानों के रोंगटे खड़े हो जाएंगे। कौम ए आद। और ये कौम इतनी ताकतवर क्यों थी और सारी चीज मुहस्सर होने के बाद भी ये कौम खत्म क्यों हुई, गारत क्यों हुई और ऐसा इन्होंने क्या किया था जो अल्लाह ताला का इन पर अजाब नाजिल हुआ। चलो करते स्टार्ट इस वीडियो को और जानते हैं कौम आद के बारे में। ये वो ज़माना हुआ करता था जब तूफ़ान नूह का अजाब थम चुका था और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अपने जानवरों के साथ कश्ती से नीचे ज़मीन पर उतर आए थे। और फिर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपने 3 बेटों को दुनिया के अलग अलग इलाकों में भेज दिया ताकि दुनिया में इंसानी आबादी दोबारा से फैल जाए। और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे साम अरब की सरजमीन पर जाकर बस गए थे और इसी सरजमीन पर सामी नस्ल की शुरुआत हुई और सामी नस्ल से एक ताकतवर सरदार की पैदाइश हुई और जिसका नाम आद था। आद अपनी औलादों के साथ अरब के दक्षिण इलाकों में जाकर रहने लगे थे और इस इलाके के शहर को अहकाफ कहते हैं। रेत के बड़े बड़े और ऊंचे ऊंचे टीलों में यहाँ इनके 13 खानदान आबाद हुए। ये लोग कौम आद कहलाए जो बहुत ताकतवर थे और 15 सालों तक ये यहाँ पर आबाद रहे। फिर इन्होंने अरब की बंजर ज़मीन को अपनी मेहनत से हरा भरा कर दिया। कौम ए आद दुनिया के सबसे लंबे और ताकतवर लोग हुआ करते थे और कहते हैं कि वो एक हाथ से ही पेड़ को ज़मीन से उखाड़ दिया करते थे और ये लोग कभी बूढ़े नहीं होते थे और एक शख्स हजारों साल की ज़िंदगी जीता था और उन्होंने कोई बीमारी नहीं होती थी। आद का ज़माना हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से 2000 साल पहले का माना जाता था और इन्होंने शहर अहकाफ को पहाड़ों को काटकर बहुत ही खूबसूरत और शानदार महल बनाए और ऊंचे ऊंचे खंबे बनाकर इन्होंने अपनी मेहनत में खूबसूरती में 4 चांद और लगा दिए। इसीलिए उनको एक खंबे वाली कौम के नाम से भी जाना जाता था और जिसकी राजधानी हजरे मौत का इलाका था। कौम ए आद खजूर के बागात के मालिक थे और खेती बाड़ी किया करते थे और चट्टानों को काटकर बड़ी और उन्होंने नहरें बनवाई। ये कौम वो कौम थी जिसको उस ज़माने की सुपर पावर भी कह सकते थे। हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का बयान है कि कौम ए आद बेहद लंबे कद वाले आदमी थे और उनमें से सबसे लंबा आदमी 500 जिरह का होता था और उनमें सबसे छोटे कद का आदमी 300 जिरह का होता था और एक जिरह आज के हिसाब से 1.5 फीट का बनता है। और ये सब रहमतें और नेमतें कौम ए आद के पास हुआ करती थी, मगर ये कौम अल्लाह ताला की नाफरमानी करती रही और इतनी दौलत और ताकत ने इन लोगों को अल्लाह ताला का नाफरमान बना दिया और ये लोग अपनी ताकत का गलत इस्तेमाल करने लगे और जो उनको नहीं करना चाहिए था। और तूफ़ान नूह के बाद कौम ए आद वो कौम थी जो कुफ्र और शिर्क में बेहद डूब गए थे और बुतों की पूजा करने लगे थे और इनके खास 3 बुत हुआ करते थे जिनके नाम ये थे हमूद, हूक और समद और जिनको ये पूजते थे, इबादत करते थे और इन्हीं से अपनी मुरादें मांगते थे। और ये इतना शिर्क करने लगे थे कि जहालत, गुमराही, बदकारी, बेहयाई, जिनाखोरी और झगड़ा फसाद करने लगे थे और कोई ऐसी बुराई नहीं बची थी जो इन्होंने नहीं की थी और हर बुरा काम करने को इनका शौक था। अल्लाह पाक ने इस कौम को नेक रास्ते पर लाने के लिए एक बंदे को भेजा जिनका नाम हूद अलैहिस्सलाम था और अल्लाह ताला ने उनको नबुव्वत अता की ताकि ये भटकी हुई कौम को सही रास्ते पर ला सके, सही रास्ता दिखा सके। और हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने कौम ए आद को अल्लाह की इबादत की दावत दी कि अल्लाह एक है और उन्होंने उनको बुतों की पूजा करने से मना फरमाया। और हज़रत हूद अलैहिस्सलाम 50 साल तक कौम ए आद को दीन की दावत देते रहे, अल्लाह का पैगाम सुनाते रहे, अल्लाह के अजाब से डराते रहे। कौम ए आद के 2 खानदान थे, का नाम कलमान और खलजान था और वो कौम लोगों के बड़े सरदार हुआ करते थे। उन्होंने भी हज़रत हूद अलैहिस्सलाम का सबसे ज़्यादा विरोध किया। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को तरह तरह की तकलीफ़ें पहुँचाई और आखिर में खलजान ख़ानदान दावत ए हक़ पर ईमान ले आए और 12 ख़ानदानों ने हज़रत हूद अलैहिस्सलाम का इनकार किया। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने कहा, हम अपने बाप दादाओं के दीन को कभी नहीं छोड़ेंगे और वो लोग घमंड और कुफ्र करने लगे और इसी बीच वो अल्लाह ताला को ललकार बैठे
اور کہنے لگے اگر ہم سے زیادہ کوئی بھی طاقتور ہے تو اس کو ہمارے سامنے لے آؤ۔ اب تو قوم ہاتھ پر اللہ تعالیٰ کا عذاب نازل ہونے ہی والا تھا، اور پھر اس علاقے پر کبھی بارش نہیں ہوئی، لوگ پانی کی بوند بوند کو ترس گئے، چاروں طرف سوکھا پڑ گیا تھا، کھیت کھلیان ساری نسلیں برباد ہونے لگی تھی، بنجر ہو چکی تھی، عاد قوم کے باغات بھی سوکھ گئے تھے اور ان کے جانور بھی مرنے لگے تھے، اور یہ لوگ بوند بوند کو ترسنے لگے تھے، اور جب کھانے کے لیے ان کے پاس کچھ نہیں بچا یہ لوگ اپنے کتے، بلی، چوہے، مردار چیز کو ہی کھانا شروع کر دیا۔ پھر ایک کالا بادل اس علاقے کی طرف بڑھتا ہوا دکھائی دیا اور جیسے چاروں طرف اندھیرا چھا گیا تھا۔ حضرت ہود علیہ السلام نے جب یہ منظر دیکھا تو یہ سمجھ گئے کہ اللہ تعالیٰ کا عذاب اب قریب ہے، اور پھر حضرت ہود علیہ السلام اپنے ماننے والوں کو اپنے ساتھ لے کر خطیرہ نام کی ایک بستی کی طرف لے کر چلے گئے۔ حضرت ہود علیہ السلام اس علاقے سے نکلے تو اللہ کا عذاب شروع ہو گیا تھا، کالے بادل اور کالے ہوتے گئے، تیز آندھی اور ہوائیں چلنے لگی اور جس نے ہر کسی کو ہلا کر رکھ دیا، اور اس خطرناک آندھی اور طوفان سے ہر چیز ٹوٹ ٹوٹ کر زمین پر گرنے لگی۔ ہوا سے قوم عاد کے بڑے بڑے کھمبے اکھڑ کر گرنے شروع ہو گئے، اور پھر ان کے بڑے بڑے محل بھی گرنے شروع ہو گئے۔ 7 ہاتھ کے برابر کے انسان تنکوں کی طرح ہوا میں اڑنے لگے تھے کہ ان کے بھیجے نکل کر ان کے منہ پر گر جاتے تھے، اور آندھی کا عذاب اتنا خطرناک تھا کہ ہوا آگ کے گولوں کی طرح ان کے گھروں میں گھس رہی تھی، اور ان کو ان کے گھر سے ہوا اڑا کر لے جا رہی تھی اور کہیں دور پھینک دیتی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے یہ عذاب 7 رات اور 8 دن لگاتار جاری رکھا، اور اب احقاف کا وہ علاقہ جو کبھی بہت خوبصورت ہوا کرتا تھا اب ایک دم بنجر زمین بن کر رہ گیا تھا۔ اور اس کی آسمانی کتابوں میں کوئی بھی جانکاری نہیں ملتی ہے، مخلوق نام کی جانکاری ملتی ہے، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ آسمانی کتابوں سے علماء کے مطابق بہت ہی لمبے شریر والے لوگ ہوا کرتے تھے، اور جو قوم عاد کا علاقہ تھا اس طرح برباد ہوا کہ پھر ہزاروں سالوں تک آباد نہ ہو سکا، اور اتہاس کے پنوں میں عاد نام کی قوم اور لوگوں کا نام تک مٹ گیا تھا، اور لوگ اس کو ایک کہانی سمجھنے لگے تھے۔ ہزاروں سال کے بعد بھی قرآن مجید میں قوم عاد کے اتہاس کو دوبارہ سے دہرایا گیا تاکہ لوگ اس قوم کی حقیقت کو جان سکے۔ مگر آج کے زمانے کی بات کی جائے تو احقاف کا وہ علاقہ آج یمن و عمان کے علاقوں میں 25 لاکھ اسکوائر میں پھیلا ہوا ہے، اور جہاں آج ریت کے بڑے بڑے ٹیلوں کے علاوہ کچھ بھی نظر نہیں آتا ہے۔ اسی سنسان علاقے کو عرب کے لوگ ازر موت کہتے ہیں، اور اسی ریت کے ریگستان کے قریب کوئی بھی جانا پسند نہیں کرتا، اور سال 1930 میں ایک برٹش تھامس نے یہ ارادہ کیا تھا کہ موت کے احقاف کے علاقے کو پار کرنے والا دنیا کا پہلا انسان بنے گا۔ تھامس آس پاس کے لوگوں کو اپنے ساتھ لے کر اونٹ کے ذریعے سے اس علاقے کی طرف بڑھا، اور تھامس نے لکھا ہے کہ وہ ہزارے موت کے علاقے سے جب گزرے تو اس نے کھمبے جیسی عمارتوں کو دیکھا، اور پھر اس نے وہاں کے آس پاس کے لوگوں سے پوچھا تو اسے پتہ چلا کہ کسی زمانے میں یہاں ارم نام کا ایک شہر ہوا کرتا تھا، اور جس پر اللہ تعالیٰ کا ایک بہت ہی بڑا عذاب آیا تھا۔ اگلے 35 سالوں تک انہی علاقوں میں ریسرچ لگاتار چلتی رہی ہے، اور ریسرچ ٹیم کا ایک شخص نیوکل نے، اور اس کو یقین تھا کہ ان گمشدہ علاقوں میں کوئی شہر ضرور چھپا ہوا ہے، اور پھر اس نے اس گمشدہ شہر کو ڈھونڈنے کے لیے اس کے پیچھے اپنی پوری طاقت لگا دی، اور کلیپ نے 2000 سال پرانے یونان کے بنے نقشے کو ڈھونڈنا شروع کر دیا، اور پھر اس کو ڈومری کا بنا ہوا ایک نقشہ ملا، اور جس میں ان علاقوں کو دکھایا گیا تھا۔ اب کلپ کو پوری طرح سے یقین ہو گیا تھا کہ وہ اپنی ریسرچ کو صحیح جگہ پر استعمال کر رہے ہیں، اور اپنی کوشش کے مطابق سرکاری منتریوں سے انہوں نے ریکویسٹ کی، اور آخر کار کلپ نے سیٹلائٹ لے لی، اور جس میں حضر موت کے علاقوں کے نیچے 2000 سال پرانے کھمبے اور پلر راستوں کے نشان مل گئے تھے، اور جس کے ذریعے سے یہ پتہ چلا کہ یہاں پرانے سمے میں کوئی شہر آباد ہوا کرتا تھا، مگر کوئی یہ معلوم نہیں کر سکتا تھا کہ وہ کون سی ہوا تھی۔ اتنے لمبے لمبے انسانوں کو کھمبوں کو تنکے کی طرح ہوا میں اڑا دیا تھا، بس وہ یہی پتہ لگا پائے تھے کہ ہوا کی شدت اتنی تیز تھی کہ اتنی تیز ہوائیں علاقوں کے حساب سے ہوتی ہیں، اور سب سے کم ہوا 0 لیول کی ہوتی ہے،
और जो हमारी सरजमीन पर मौजूद है, जिससे लोग पतंग उड़ा सकते हैं या फिर जिसमें परिंदे उड़ सकते हैं। और हमारी जमीन पर चलने वाली हवा, सायरानों पर चलने वाली हवा बहुत तेज होती है, जिसका कोई मुकाबला नहीं कर सकता। और उनकी रफ्तार इतनी तेज होती है, वो हवा हमारी धरती पर चलने लगे तो इंसान के खून के परतों तक को खोल के रख देगी। अब आप खुद ही अंदाजा लगा लीजिए कि वो हवा कितनी तेज होगी जो अल्लाह का तूफान बनकर आई थी। बेशक अल्लाह की हवा हो या फिर अल्लाह का अजाब, किसी का भी कोई भी मुकाबला नहीं कर सकता। कौम आद। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करना, कमेंट्स करना, शेयर करना और चैनल को करना सब्सक्राइब। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।